रहती है। आप सब लोग जो है वो नवरात्रि का फंक्शन मना रहे होंगे, नवरात्रि का फेस्टिवल। वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और वीकेंड मना रहे होंगे। और वीकेंड के साथ साथ पाकिस्तान में, भारत में और दुनिया में जहां कहीं भी हिंदू कम्युनिटी रहती है, आप सब लोग जो है वो नवरात्रि का फंक्शन मना रहे होंगे, नवरात्रि का फेस्टिवल चल रहा है। और मुझे ज्यादा तो नहीं पता, लेकिन हाँ इतना जरूर थोड़ा बहुत मेरे दोस्तों ने बताया है कि ये 9 दिन चलता है। डांडिया होती है, बहुत हल्ला गुल्ला रहता है, बहुत मजे मजे के खाने बनते हैं। तो बिल्कुल आप सब लोग एंजॉय कीजिए और खूब मजे कीजिए और इस फेस्टिवल को अच्छे से मनाइए और दुआ कीजिए कि सब जगह से प्रॉब्लम्स खत्म हों और लोग आराम से रहें, खुश रहें। बिल्कुल, हम इससे पहले कि हम आगे अपनी वीडियो की तरफ बढ़ें, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और सबसे पहले जी, जैसे कि न्यूज की तरफ हम चलते हैं, तो सबसे पहली न्यूज जो हमारे पास है वो जी बिल्कुल जो नए DGISI हमने आपको बताया था कल के वीडियो में कि एक नए DGISI अपॉइंट हुए हैं, जनरल नदीम अहमद अंजुम। बिल्कुल जी, इनको बाजवा साहब ने, जो हमारे आर्मी चीफ हैं, उन्होंने अपॉइंट किया है। लेकिन अब ये सुनने में आ रहा है कि जो इनका नोटिफिकेशन है, यानी इनकी जॉब का जो नोटिफिकेशन है, जो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने साइन करना था, वो उन्होंने साइन नहीं किया है। और खान साहब ने कहा कि जी मुझसे तो ना पूछा, ना मुझे बताया, ना मुझसे कहा किसी ने, और खुद ही खुद जो है वो ये अपॉइंटमेंट कर दी गई। वैसे पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जहां पे इस तरह की पोस्टिंग हो या किसी किस्म की अपॉइंटमेंट्स हो तो वहां पे इतना जश्न मनाया जाता है, जितना हमने कल देखा अपने ट्विटर पे और फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, कि हमारा मीडिया जो था वो नाच नाच के थक नहीं रहा था। और उनकी हालत ये थी कि जैसे वो क्या करें, किस तरह से जूते चाटें, किस तरह से जूतों को पॉलिश करें, वो समझ नहीं पा रहे थे। एक दूसरे से मुकाबला करने की दौड़ में कहीं से कहीं निकल जा रहे थे। लेकिन साथ ही हम ये देखते हैं कि अभी इमरान खान साहब ने कहा कि जी मैं तो साइन नहीं कर रहा हूँ नोटिफिकेशन पे, क्योंकि मुझसे तो ना पूछा गया, ना मुझे बताया गया। लेकिन आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब का कहना है कि जी अपॉइंटमेंट हमने कर दी है और यही नाम रहेगा नए DGISI का। लेकिन हो सकता है कि खान साहब बिजी रहे हों, क्योंकि आप सब लोग जानते ही हैं कि जो सऊदी क्राउन प्रिंस है, उन्होंने खान साहब को एक घड़ी दी थी, जो सुनने में आया है कि खान साहब ने ठिकाने लगा दिए, मतलब खान साहब ने बेच दी है। तो आपको पता है ना, इस तरह की चीजें जब आप सेल करने के लिए जाते हैं, जो किसी ने आपको गिफ्ट किया हो, तो बहुत सारी शॉप्स पे जाना पड़ता है, क्योंकि हर कोई रसीद मांग रहा होता है, कहते हैं चोरी का ना हो। लेकिन अब उन्होंने जब ये घड़ी दी है तो ऑब्वियसली इसमें ये गोल्ड की तो होगी ही, लेकिन मुझे लगता है कि इसमें कुछ ना कुछ डायमंड्स भी लगे होंगे। और खान साहब को शायद इसी मसरूफियत की वजह से, क्योंकि बहुत बिजी रहे घड़ी बेचने में, तो शायद इस वजह से बाजवा साहब कांटेक्ट नहीं कर पाए और उन्होंने खुद ही डिसाइड कर लिया कि उन्होंने नए DGISI किसको रखना है। लेकिन अब देखते हैं कि कब खान साहब इस पे साइन कर देते हैं। हो सकता है 1-2 दिन लगाए, क्योंकि वीकेंड आ गया है, तो हो सकता है मंडे को साइन हो जाए। लेकिन हमारे मीडिया का इसके ऊपर क्या हाल है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये मुन्ना भाई का सीन है, लेकिन बिल्कुल हमारा पाकिस्तानी मीडिया इस वक्त ऐसे ही वेलकम कर रहा है DGISI को। बाबूजी आ गए, बाबूजी आ गए। क्या बाबूजी आ गए? अरे बाबूजी आ गए, चलो जल्दी करो, बाबूजी आ गए। जी, तो देखा आपने कि जैसे बाबूजी आ गए का नारा लग रहा था, इसी तरीके का कुछ सीन यहाँ पे चल रहा है। और साथ साथ हम बात करेंगे जी कि हमारे यहाँ जिस तरह से महंगाई बढ़ती चली जा रही है, तो उसके ऊपर जो हमारे कहना चाहिए कि जो गवर्नर है, स्टेट बैंक के जो गवर्नर हैं, उनका भी यही कहना है कि जी इस साल महंगाई हमारी जो हमें जो एक्सपेक्टेशंस थी पिछले साल उससे कहीं ज्यादा होगी, और लोगों ने जो सोच के रखा है उससे भी कहीं ज्यादा महंगाई होगी। तो मेरा ख्याल है कि इनको पता नहीं कि लोगों ने क्या सोच के रखा है, लोगों ने यही कुछ सोच के रखा है और लोग कोई हैरान नहीं होंगे आपकी इतनी ज्यादा महंगाई कर देने से। और पहले कौन सा सस्ते में जा रहे हैं, और जो मिनिस्टर्स हैं हमारे, वो लोगों को ये बताने में लगे हुए हैं कि जी आपने खाना कम खाना है, आपने रोटी कम खानी है, आपने चीनी कम डालनी है। ये भी हमने आपको कल दिखाया था, आप आज फिर थोड़ा सा सुन लीजिए। 100 दाने डालता हूँ
تو اگر 9 دانے کم ہو جائیں تو کیا اپنی قوم اور اپنی بچوں کے لیے میری چینی مجھے کم میٹھی لگتی ہے؟ ہم اتنے کمزور ہو گئے ہیں, ہم اتنے بھیس ہو گئے ہیں اپنی خود مختاری کے لیے, اپنے ملک کے لیے, اپنی نسل کے لیے ہم اتنی قربانی نہیں کر سکتے؟ اگر 9% انفلیشن ہے, میں 100 نوالے کھاتا ہوں آٹے کے, تو اگر 9 نوالے کم کھا لوں تو اپنی قوم کے لیے میں 9 نوالوں کی قربانی نہیں کر سکتا. جس کی حکومت ہے انہوں نے تو جنگیں لڑی ہیں پیڑ پہ پتھر باندھ کے, اور سپر پاور کو گرایا ہے. ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے آزاد ہونا ہے, ہم نے اپنے بچوں کو وہ پاکستان دینا ہے, وہ کشمیر دینا ہے کہ بچہ پیدا ہوتے ہوئے قرضدار نہ ہو, کسی کا غلام نہ ہو. یہ نہ ہو کہ امریکہ کے پیسے دینے ہیں, امریکہ نے کہا ڈرون اٹیک کرو, ہم نے اپنے 30 لاکھ لوگوں کو وہاں پر ہزاروں کو مار دیا اور اس کے بعد IDP بنا دیا. جی, تو یہ ہے منسٹرز جو کہ بات کر رہے ہیں کہ جی یہ بھی عمران خان صاحب کے منسٹر ہیں, اور علی امین گڈاسپور صاحب, اور اکثر آپ نے ان کو دیکھا ہوگا شہد کی بوتل کے ساتھ پکڑے جاتے ہیں, اور ان کا کہنا ہے کہ جی روٹی کم کھائیں, چینی کم کھائیں, اس سے جو ہے ملک بہت ترقی کرے گا اور مہنگائی کم ہوگی. یعنی پاکستان ان ملکوں میں سے آتا ہے جہاں پہ ہر جو 10 بچے ہیں ان میں سے 4 بچے جو ہیں وہ کم خوراک کی وجہ سے یا تو بیمار پڑ جاتے ہیں یا پھر ان کی ڈیتھس ہو جاتی ہیں, اور ان کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ 10 میں سے 4 بچے جو ہیں وہ صرف خوراک کم ہونے کی وجہ سے وہ بچے جی نہیں پاتے. لیکن یہ اپنا جو ہے وہ بھاشن دیتے رہتے ہیں کہ جی لوگ کھانا نہ کھائیں, لوگ چینی استعمال نہ کریں, اور لوگ روٹی کم کھائیں. لیکن یہی منسٹر جب خود کھانا کھانے بیٹھتے ہیں تب ان کی کیا حالت ہوتی ہے یہ بھی آپ کے سامنے ہی ہے کہ کس طرح سے یہ ان کی ٹیبل آپ کو بھری ہوئی نظر آ رہی ہے, اور عمران خان صاحب بیٹھے ہیں, جہانگیر ترین خان بیٹھے ہیں, اور اسی طرح سے ان کے باقی کے قریبی ساتھی عمران خان صاحب کے یہاں پہ آپ کو نظر آئیں گے. خیر ہم آگے بڑھتے ہیں, اور باجوہ صاحب ضرور ڈسٹرب ہوں گے خان صاحب سے, کیونکہ خان صاحب جو ہیں انہوں نے جو ہے سائن کرنے سے انکار کیا ہے, اور ادھر بھی مجھے لگتا ہے باجوہ صاحب پوچھ رہے ہیں کہ بھائی کیا بات ہے, کیا تمہارے بھی پر نکل آئے ہیں پچھلی گورنمنٹ کی طرح. اور ہم نے دیکھا یہی ہے کہ جہاں بھی کوئی گورنمنٹ یا کوئی ہیڈ آف اسٹیٹ پاکستان میں اس طرح سے ہوشیاری کرتا ہے یا نہیں کوئی بات مانتا, تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کا چل چلاؤ ہے. تو اب آگے ان کا چل چلاؤ ہے یا نہیں ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا. لیکن یہ دونوں منسٹرز جو ہمارے ہیں, شیخ رشید صاحب اور فواد چودھری صاحب, ان کی اس پکچر کو دیکھ کے لگتا ہے کہ جی آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارہ ہو گیا. اور بالکل دیو آنند صاحب کا گانا مجھے یہاں پہ یاد آ رہا ہے, لیکن ساتھ ہی ایسا لگ رہا ہے کہ ان کی پارٹی بدلنے کا ٹائم بھی آ گیا ہے, اور اب یہ لوگ اڑ کر کسی دوسری پولیٹیکل پارٹی میں جانے کا سوچ رہے ہیں, پلان کر رہے ہیں. کیونکہ عمران خان صاحب کی پارٹی جو ہے وہ آگے بڑھتی ہوئی اتنی زیادہ نظر نہیں آ رہی, سوائے ان یوتھیوں کے جو واہ پروڈکشن بنے ہوئے ہیں اور خان صاحب کی بے شمار تعریفیں کرتے رہتے ہیں. لیکن ہم آپ کو ایک پکچر اور دکھائیں. جی یہ آپ کو جو نظر آ رہی ہیں صاحبہ, یہ امریکہ کی ڈپٹی سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں, اور پہلے یہ انڈیا گئی تھی اور پھر یہ پاکستان آئی ہیں, اور یہاں پہ ہم نے ان کا بہت زبردست قسم کا استقبال کیا, ہم نے ان کو بڑا زبردست بڑا وارم ویلکم دیا, اور جتنے ہم جوتے پالش کر سکتے تھے ان کے وہ کیے, جتنے جوتے چاٹ سکتے تھے وہ چاٹے. اور لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اس پکچر میں آپ کو اس ملک کی ایک کہنا چاہیے اس ملک کی ایک ممبر نظر آئے گی جو ہمیں خیرات دیتے ہیں, جو ہمیں ڈونیشنز دیتے ہیں, جو ہمیں فنڈز دیتے ہیں, جو ہمیں لون دیتے ہیں, اور کتنی یہ مجھے سادہ سی لگ رہی ہیں. لیکن ان کے ساتھ آپ یہ دیکھیے جی شاہ محمود قریشی صاحب ہیں, یہ اس ملک کے فورن منسٹر ہیں جو فنڈز لیتے ہیں, جو خیرات لیتے ہیں, جو زکوٰۃ لیتے ہیں, جو سعودی عرب سے چاول تک لے لیتے ہیں. اور ان کے ناز نخرے دیکھیے کہ وہ اپنی ایک بارش ہو رہی ہے تو وہ اپنی ایک چھتری پکڑنے کو تیار نہیں ہے, وہ ایک امبریلا ہاتھ میں لینے سے ان کے ہاتھ میں موچ آ جاتی ہے. تو یہ ان کا انداز ہے کہ مطلب جیسے کہتے ہیں کہ جان جائے پر شان نہ جائے. تو یہی ہمارے یہاں کے منسٹرز کی ہمیشہ سے پرابلم رہی ہے اور یہی